बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। आप बस तैयारी कीजिए, जो इनकलाब अब बर्पा होने लगा है दुनिया में, जो अब राज खुलने लगे हैं, यकीन कीजिए ये बड़ा मज़ा आने वाला है साइंस की दुनिया में। और ऐसा इनकलाब बर्पा होने लगा है कि आज से पहले आपने देखा नहीं होगा। नासा ने 16 साइंटिस्ट बिठाए और पेंटागन चीफ वहां पर मौजूद थे और ये तमाम चीजें थी और मीटिंग हुई। और इन मीटिंग के बाद फैसला ये हुआ, कौम को ब्रीफिंग दी गई। इसमें कौम को और पूरी दुनिया को, अमेरिका समेत पूरी दुनिया को बताया गया कि अब इनफ इज इनफ हो चुका है। हमने हद से ज्यादा यूएफओस देखे हैं, अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स देखे हैं, दूसरी मखलूक देखी हैं, चाहे वो मिडिल ईस्ट में देखी है। उन्होंने यहाँ तक बताया इराक में, चाहे वो सऊदी अरब में, अमेरिका में, इवन के पाकिस्तान से लेकर ईरान से लेकर पूरी दुनिया में ये तमाम की तमाम मखलूक़ात आ रही हैं और वो हमसे राब्ता करना चाह रही हैं और मामलात आगे जा रहे हैं। अब फैसला ये हुआ है कि पेंटागन के चीफ ने भी कह दिया है कि अब राब्ता कायम कर लिया जाए और राब्ता कायम करके आगे बढ़ा जाए, ताकि हमें पता चले कि हमारे प्लैनेट के बाहर, हमारे सोलर सिस्टम की पहले बात हो रही है, प्लैनेट की नहीं है, यानी अर्थ के बाहर जो हमारा सोलर सिस्टम है, इस जैसे अरबों सोलर सिस्टम है, उनमें पता चलाया जाए कि कौन सी मखलूक यहाँ पर है और वो क्या करने के लिए यहाँ पर आते हैं, क्या वो हमें कहना चाह रहे हैं। उन्होंने कहा कि अब इनफ हो गया है, अब इतने एविडेंस आ गए हैं कि अब हमें इजाज़त दी जाए कि हम इनसे राब्ते कायम करें और हम दुनिया को बताएं कि हमारे अलावा यहाँ पर कायनात में कौन रहता है, वो क्या हमसे राब्ता करना चाह रहे हैं। और अब वो तफसील उन्होंने ले ली। नासा ने जो मुसलमानों से, उन्होंने स्कॉलर से पूछा था कि बताएं आपके मज़हब में क्या, उन्होंने बताया फरिश्ते हैं, हमारे मज़हब में बताया गया जिन्नात है, जिन जिन मखलूक़ात का जिक्र हो सकता था, इंसान या कोई, वो बता दिया। यहूदियत से ले ली उन्होंने सारी तफसीलात, उन्होंने ईसाइयों से भी ले ली। और अब साइंटिस्ट, अब वो इस रोशनी के अंदर उन्होंने फैसला किया है कि अब वो राब्ते कायम करने जा रहे हैं। ये इतना बड़ा इनकलाब बर्पा होने वाला है कि असल में उन्होंने कहा है कि ये जो उड़न तश्ती आती है हमारे सोलर सिस्टम में है, यानी अर्थ से बाहर, आउटसाइड दी अर्थ, हमारे सोलर सिस्टम के अंदर। और इंटरेस्टिंग मामला है कि दुनिया में न जाने कितने सोलर सिस्टम हैं और कितनी कौमें आबाद हैं और क्या मामला है। देखिए आज क्या हो रहा है, आज ये मामला है कि अब ये करने ये जा रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता असल में ये अप्रोच कर रहे हैं कि हमारे पास वो टेक्नोलॉजी आ जाए कि हम फरिश्तों से राब्ते कायम कर सकें, या हम जिन्नात से कर सके, या उसके अलावा दूसरी मखलूकात से। ये तीन चीजें हैं कैटेगरी, ये ज़हन में रखिए। अब वो कर क्या रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हमने इनसे रवाबित कायम करे, हमारे पास इतना एविडेंस है, तस्वीर मनाजिर आपकी स्क्रीन पर चला, उन्होंने वीडियो से रिलीज किए। उन्होंने कहा ये बताएं क्या करने के लिए आती हैं। उन्होंने कहा मिडिल ईस्ट में ज्यादातर हमने देखा, देखिए जो मिडिल ईस्ट का एरिया है, वो चाहे वो फलस्तीन हो, इजराइल वाली साइड हो, दुबई हो, यूएई वाला इलाका हो, कतर हो या सऊदी अरब का हो, ये असल में वो खित्ता है जहाँ पर बहुत ज़्यादा, यानी अंबिया इकराम भी आए हैं, तो यहाँ पर उनको बहुत सारी चीज़ें ज़्यादा नज़र आई हैं। अब ये लोग कौन आते हैं, क्या कुछ सर्कस वहाँ से निकल के आते हैं, वैसे आते हैं, ट्रेवल करने के लिए आते हैं, हमसे कोई बातचीत करना चाहते हैं, हमसे टेक्नोलॉजी में ज़्यादा है। आज आप देख लें आज हो क्या रहा है, आज रेस लगी हुई है कि एलॉन मस्क कहता है कि जी मैंने दुनिया को लेकर जाना है चांद पर फलाना, और प्लानिंग उनकी ये है कि हमने आज से 20, 25, 30 साल बाद चांद पर ऐसा इन्वायरमेंट बनाना है कि हमने चांद पर शिफ्ट होना है। हो सकता है वहाँ पर जाकर हम ऐसा इन्वायरमेंट बना रहे हैं, हमने मरीख पर शिफ्ट होना है, दुनिया वहाँ पर जाकर आबाद होगी। तो क्या माजी के अंदर कोई ऐसी कौमें थी? देखिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में थे, वो वहाँ से फिर अर्थ तक आ गए, जब एक वाक़या हुआ उसके बाद वो ज़मीन पर आ गए। तो सवाल ये है, क्या ज़मीन पर कोई ऐसा मौजूद था हमसे पहले कि उसके बाद वो या तो तरक्की करके उधर चले गए, या वो पहले से मौजूद थे, या उनका दर्जा बढ़ गया या दर्जा कम हो गया कि वो अजाब की शक्ल में आ गए कि यहाँ पर हालात ख़राब हो गए, वो सारे वहाँ जाकर शिफ्ट हो गए। ये पॉसिबिलिटी, ये सारे सवालात हैं और इन सवालात के जवाब मिलने वाले। ये उन्होंने फुटेजेस जारी की हैं, एक के बाद वो कह रहे हैं कि देखें ज़रा, हमें हर जगह से, अमरीका से, मिडिल ईस्ट से, इवन के पाकिस्तान में याद कीजिए पीआईए के पायलट ने जो कहा था कि हमें वो नजर आ रहा है, वो हर जगह उनको नजर आ रहा है। कह रहे हैं इनसे राब्ता करना पड़ेगा, ये मामला ज्यादा देर तक नहीं रहेगा। इस सूरत हाल में आपको ये कंफर्म पता चलेगा
کہ ہم اکیلے اس کائنات میں نہیں رہ رہے, بس انف ہو گیا ہے. اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں اب کرنا پڑے گا, اور آنے والے وقت کے اندر جو اس تھیوری کو غلط کہے گا کہ جی ہم کائنات میں اکیلے ہیں, اس کو شاید سوشل میڈیا پر کیا دنیا میں کہیں بھی اس کو بات بھی کریں, جیسے رولز بن جاتے ہیں وہ رولز ہوں گے. اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک کنسپٹ یہ پایا جاتا ہے پیرالل یونیورس کا, یہ جو چیزیں ہیں عالم برزخ. دیکھیے کئی علماء کرام یہ بھی کہتے ہیں کہ انسان جب مرتا ہے تو سوال یہ ہوتا ہے کہ وہ قبر میں چلا جاتا ہے, تو جو لوگ ڈوب کر مریں گے وہ کیسے جائیں گے؟ تو قبر کا جو عذاب ہے عالم برزخ وہ کیا ہے؟ وہ پلانٹ کے اندر کہیں نہ کہیں کوئی چیز موجود ہے. یعنی آپ یہ دیکھیے قبر تو ایک گڑھا ہے, زمین کا ایک گڑھا ہے, اصل قبر یہ نہیں ہے. تو گڑھے کے اندر تو انسان چلا جاتا, وہ تو مٹی مٹی ہو گیا, اگر کوئی جل گیا تو وہ تو نہیں گڑھے. اب اتنے انسان جو ہیں وہ اگر آپ دیکھیں ہندو مذہب کے اندر وہ تو جلا دیتے ہیں, تو ان کی آبادی بھی اس وقت سب سے زیادہ ہے دنیا میں, اربوں میں ہے وہ. یعنی آپ دیکھ لیں پوری دنیا میں اگر آپ دیکھیں تو انڈیا کے اندر رہنے والی جو اکثریت ہے تو وہ تو اس چیز کو مانتی نہیں ہے. اسی طرح اور بہت سارے مذاہب میں. تو سوال ہے پھر قبر کا معاملہ کیا؟ اسی طرح یہ چیزیں جو ہیں سوالات جو ان کے جوابات ملنے والے ہیں کہ کائنات میں کون رہتا ہے, کیوں یہ آ رہے ہیں. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک نہیں, دیکھیں یا تو امریکہ یا باقی سارے, وہ سارے ادارے کہہ رہے ہیں, انہوں نے 4 اداروں کو بٹھایا ہے. اور دنیا میں سب سے زیادہ جو ٹیکنالوجی ہے اس معاملے میں یا تو وہ پینٹاگون کے پاس ہے, یعنی امریکی فوج کا جو ڈپارٹمنٹ ہے, یا وہ ناسا کے پاس ہے, وہ امریکہ کے پاس ہے. پھر اس کے علاوہ یورپین ایجنسی جس نے حالیہ کہا کہ ہمیں سگنل موصول ہوئے ہیں مارس سے, پھر اس کے بعد چائنا کے پاس ہے, رشیا کے پاس ہے. دنیا مخلوقات کو ڈھونڈ رہی ہے. یہ چاند کے اوپر جو دوڑ لگی ہوئی ہے وہاں پر وہ کیوں سارے لا کر مٹی کو وہاں پر ٹیسٹ کرے؟ جو سپیڈ, دیکھیں 2 باتیں سمجھے گا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے براق کا سفر کیا, وہ جس ٹیکنالوجی سے اس نے ٹریول کیا ہے اس ٹیکنالوجی تک آپ کو جانے کے لیے آپ کو بہت ساری چیزیں دریافت کرنا پڑیں گی. یہ سپیڈ آف لائٹ ہے, اس سے جانے کے لیے ان کو ٹیکنالوجی چاہیے. جیسے یہ ریئر ارتھ منرلز ہوتے ہیں, یہ آپ جتنا یوز کرتے ہیں اتنی آپ کی ٹیکنالوجی, موبائل کی سپیڈ, جہاز کی سپیڈ, گاڑی کی سپیڈ بہتر ہوتی جا رہی ہے. اسی طرح کے منرلز پڑے ہوئے ہیں دوسرے سیاروں پر, چاہے وہ مون پر پڑے ہوئے ہیں, تو وہ لا کر آپ اس لیول پر جا سکتے ہیں کہ تب آپ کو بات سمجھ آئے گی. براق کے بارے میں لکھا تھا کہ اس کی سپیڈ اتنی ہے کہ زمین سے آسمان تک وہ دیکھے تو نگاہ اوپر کرے تو وہ چلا جائے, اس لیول کی اس کی سپیڈ ہے. تو یہ اتنی ٹریولنگ کے لیے آپ کو پھر دیکھنا ہے کہ باڈی کے چتھڑے ہی نہ اڑ جائیں, اتنی سپیڈ سے جائے. تو کیسے کرنا؟ یہ ساری ٹیکنالوجی چیزیں وہ راز ہیں, دنیا ان رازوں کو پا رہی ہے. یہ بات بڑی سمجھنے والی ہے. اب وہ اگلا ان کا مرحلہ یہ ہے کہ ہمیں یہ ڈھونڈنا ہے کہ کائنات میں فرشتے ہیں, ہم ان سے رابطہ کیسے کر سکتے ہیں. دیکھیں جو اہل نظر ہوتے ہیں وہ یا جو جنات پر قابو پانے والے ہوتے ہیں, ایول فورسز, گڈ فورسز, ان سب کے رابطے ہوتے ہیں. جو نیگیٹو یوز کرتے ہیں ان کے رابطے برے جنات سے ہوتے ہیں, جو پازیٹیو فورسز ہوتی ہیں وہ بھی یوز کرتے ہیں. ان سب کو یوز کرنا, الٹیمیٹلی یہ روحانیت میں چیز جا رہی ہے اور دنیا میں آگے آپ روحانی لیول پر ہی جا رہے ہیں اور اسی میں دنیا کی ترقی ہے. بہرحال جو معاملہ اس وقت سامنے آیا ہے وہ بڑا فیسینیٹنگ ہے. یہ پتہ چلے گا کہ ہم سے پہلے وہاں پر کون سی قومیں آباد تھی, اسٹل آباد ہیں, کیا کر رہی ہیں کیا نہیں ہے. یہ اب تک کی بڑی ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے, اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.